नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले कराची के हालात वाकयात के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे। चांडिया साहब का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बंदूक की सियासत और असलहे की सियासत नहीं करती। ख्वाजा साहब, आपसे जानना चाहूंगी, एमक्यूएम ने डी वेपनाइजेशन का आपका बिल भी इस वक्त असम्बली में मौजूद है, इस पर भी हम बात अक्सर कर चुके हैं अपने प्रोग्राम्स में, लेकिन रहमान मलिक साहब कहते हैं कि कराची में जो असलहा है वो इजराइल से आ रहा है। मंजूर वसान कहते हैं कि जी मुझे नहीं पता, रहमान मलिक साहब को पता होगा। तो फिर अगर हुकूमत को भी कुछ नहीं पता तो फिर पता किसको है इस वक्त? देखिए, सबसे पहले तो एमक्यूएम जो है एक पुरअमन जमात है और कराची को मज़लूम अज़ाइम के तहत जो है वो उसके अमन को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। और चांडिया साहब ने बात ये की कि लोग गुस्से में तकरीर करते हैं, इश्तियाल आता है। बात यह है कि एमक्यूएम के कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई ने और राब्ता कमेटी ने सबसे पहले जो है अपने लोगों को पुरअमन रहने की हिदायत की और उनको बोला कि किसी सूरत में भी आप इश्तियाल में ना आए। तो ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारे कायद जो हैं उनकी तालीम और तरबियत की वजह से पूरे मुल्क के अंदर जो है वो एक इस किस्म के वाक़यात अगर हों और अगर इस किस्म के जी ख्वाजा साहब पहले दुरुस्त कर लीजिए। मैंने नहीं कहा कि अल्ताफ हुसैन साहब तकीर करते हैं तो हालात खराब हो जाते हैं। मैंने ऐसी बात नहीं की। आपने ये कहा कि कराची के अंदर मैंने ऐसी बात नहीं की, वो किसी दोस्त ने की। मैंने ऐसी नहीं बात की। मैंने कहा ये कौन लोग हैं, नहीं सुन लें रिकॉर्ड को ख्वाजा वो रिकॉर्ड को सुनना चाहिए ना। इसमें चले बात करने दीजिए, लेकिन मैं उसमें ये बात चले वो बात कर रहे हैं कि पुरअमन जमात है और एमक्यूएम कभी भी नहीं चाहती कि ये शहर या सिंध के हालात कभी खराब हों। हम तो देखें, बात ये है कि जो जनाजे उठा रहे हैं वो ज़ाहिर है उनके दिलों पे जो गुजर रही होगी और जो उनकी सिचुएशन बनेगी उसके अंदर तो इस शहर की जो हालत होनी चाहिए थी। लेकिन ये आज अल्लाह का शुक्र है कि एमक्यूएम जो है ये अपने साथियों को, अपने लोगों को, अपने हमदर्दों को समझा कर पूरा अमन को रखा हुआ है। और जहाँ तक मामला आ गया कि कराची को ये जुल्फ़िकार मिर्ज़ा को या आप ये कह रही है कि रहमान मलिक को, या वो कह रहे हैं कि असला कहाँ से आ रहा है, तो अगर वो इन जगहों पर बैठे हुए हैं तो ये उनका फ़र्ज़ है। उसकी वजह यह है कि लॉ एंड ऑर्डर को बहाल रखना जो है वो सूबाई हो या फेडरल गवर्नमेंट हो, ये उसका काम है। क्योंकि उसकी वजह यह है कि होम मिनिस्ट्री या फेडरल मिनिस्ट्री के अंदर इंटीरियर मिनिस्ट्री उनका काम है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उनके लेकिन आपको लगता नहीं फिर आपको मैं आपसे ख्वाजा साहब फिर आपसे ये जानना चाहूंगी, हम बात करें वफाकी हुकूमत की जाने से असले के हवाले से, सूबाई हुकूमत फिर नाकाम हो चुकी है कराची के अमन व अमान को कंट्रोल करने के हवाले से। देखें बात यह है कि हम तो एक जमहूरी पार्टी हैं। हमारे अपनी जमहूरियत के तहत आज सिंध असम्बली से भी बाइकाट किया, फेडरल असम्बली से भी नेशनल असम्बली से भी बाइकाट किया। उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर ने जो है खड़े होकर हमको स्टेटमेंट दिया। लेकिन बात यह है कि स्टेटमेंटों से कब तक पेट भरेगा। हम तो ये चाहते हैं कि कराची को किसी सूरत में पुरअमन रखे। जिनके घर से लाश उठ जाती है या जिनके घर का बच्चा चला जाएगा या जिनका बाप चला जाएगा, जो एक कमाने वाला है, ये असल में एमक्यूएम को ये सजा दी जा रही है कि एमक्यूएम क्योंकि एक मुतवस्सत तबके की जमात, एक गरीबों की जमात बनाई गई, तो उसको साजिश के तहत उसके शहर को जहां पर उसकी एक मैंडेट है उसको तबाह करने की कोशिश की जा रही है। और आप कह रहे हैं कि एमक्यूएम को दीवार से ये फिर लगा कौन रहा है? मुझे सिर्फ इतना बता दें, एमक्यूएम को दीवार से लगा कौन रहा है? आप फिर इनके साथ शामिल हो जाते हैं, लगा कौन रहा है दीवार के साथ? एमक्यूएम को जो भी दीवार से लगाने की कोशिश कर रहा है उसकी ये भूल है। ये 92 नहीं है, ये 2011 है। एमक्यूएम जो है आज पूरी दुनिया के अंदर एक जमात है। आज पाकिस्तान की तीसरी बड़ी जमात है, सिंध की दूसरी बड़ी जमात है। इनको एमक्यूएम के मैंडेट को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, इनको ये मानना पड़ेगा। आप कह रहे हैं कि इस तरह से नहीं किया जा सकता। नाम फिर ले लें, आप नाम लेने में फिर रिलक्टेंट क्यों हैं कि आप नाम क्यों नहीं ले सकते कि कौन लोग हैं जो फिर बात यह है कि एमक्यूएम का ये कभी फलसफा नहीं रहा कि वो इश्तियाल की सियासत फैलाए। बात यह है कि ये जो समझने वाले हैं वो समझें। मैं तो एक बात कर रहा हूँ कि आप इशारा कर रहे हैं हुकूमत पे, तो उनका फर्ज ये है कि यहाँ पर उनका फर्ज ये है कि यहाँ पर जो लाशें उठ रही हैं उनको रोकें। मुझे एक बात बताइए कि जब रोकेगा कौन? बिल्कुल ठीक है, लाशों को रोकेगा कौन? बिल्कुल आम सवाल है, मैं इसी पे बात करूंगी जी। मुझे दूसरे गेस्ट से बात करनी है। नहीं, एक मिनट सुन लीजिए। 5 दिन कटी पहाड़ी के ऊपर जो है वहां पर कत्ल व गारत होता रहा, घर जलाते गए और क्या क्या होता रहा, लेकिन वहां पर 5 दिन तक जो है कोई फोर्स नहीं पहुंची। जिस तक रेंजर्स पहुंची तो आधे घंटे के अंदर जो है रेंजर्स ने कंट्रोल कर लिया। आज मलीर के अंदर जो है घंटों तक वहां पर ये हरकतें होती रही, वहां पर कत्लो गारत होती रही, वहां पर पुलिस नहीं पहुंची। ये तो रेंजर्स है या डीजी रेंजर्स ही कंट्रोल संभालने का, तो उसके बाद हालात बेहतर होते हैं। बशीर जान साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगी कटी पहाड़ी पे फिर क्या हुआ? वो कह रहे कि 5 दिन वहां पे कत्लो गारत गरी होती रही और वहां के हालात इंतहाई कशीदा रहे। हम लोग खुद भी गए उस एरिया में, वहां पे विजिट भी किया, लेकिन
پھر آپ لوگ بھی بات کرتے ہیں کہ مفاہمت کی سیاسی جماعتیں اگر اکٹھی ہو جائیں، کراچی میں تو مفاہمت تھی پچھلے 4-5 دن سے، لیکن یہ پھر 13 لاشیں آج گر کیوں گئی؟ اس کا کیا راز ہے؟ آسما دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ کہ کراچی میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی کوئی ایک وجہ نہیں. اگر ایک وجہ ہوتی تو چلو کٹی پہاڑی یا قصبہ میں تو پختون آبادی ہے، وہاں پر اگر کچھ چلو ہوا. حالانکہ ہم یہ نہیں مانتے، اس لیے کہ گلشن چورنگی پہ ایک مسجد سے 5 لاشیں برآمد ہوئی تھی. یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ پوری کراچی میں کہیں بھی بدامنی ہو یہ اچھی بات نہیں ہے. کوئی بھی مرتا ہو، چاہے وہ اردو بولنے والا ہو، پشتو بولنے والا ہو، ہم کہتے ہیں تمام انسان ایک جیسے ہیں اور ہر انسان کی ضرورت ہے کہ کراچی میں امن قائم ہو جائے. وہ امن کیسے قائم ہوگا سر؟ مجھے اسی کا جواب چاہیے. امن کیسے قائم ہوگا؟ معاملات ایک منٹ، ہمیں ان معاملات سے نمٹنے کے لیے سنجیدگی کی ہماری ضرورت ہے. اور میں کم از کم یہ بات تسلیم کرتا ہوں کہ ہم سیاسی جماعتیں جو کراچی میں موجود ہیں، چاہے وہ ہم حکومت میں ہیں یا نہ ہے، کچھ ایسی پارٹیاں بھی ہیں جو حکومت میں نہیں ہیں، ہم سب کو مل کر سنجیدہ جو ہے وہ کرنا پڑے گا. بالکل یہی سوال ہے نا، بالکل بشیر جان صاحب یہی سوال ہے. سب آپ یہی کہتے ہیں، ہم ہر پروگرام میں بات کرتے ہیں کہ جی مل کر کام کریں گے، سنجیدگی دکھائیں گے. بالکل مسئلے کا حل یہ نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ ہم تمام لوگ سنجیدگی سے اور خلوص نیت سے اس حالت کی جوابداری قبول کرتے ہوئے کتنی لاشیں اور یہ سنجیدگی، یہ جو سنجیدگی اور ڈائیلاگ کا ہم ذکر کرتے ہیں، 1 پوائنٹ ایجنڈا کا ذکر کرتے ہیں، یہ پھر کتنی مزید لاشیں اور دکھائے گا کراچی کو؟ یہ سنجیدگی کب آئے گی وہاں پہ؟ دیکھیں ہم نے MKM کے حکومت جانے سے پہلے ہم نے ایک فیصلہ کر لیا تھا، تینوں پارٹیوں نے بیٹھ کر، اور ہم روڈ پر نکل آئے تھے. ہم نے وہ وجوہات ختم کرنے کی کوشش کی تھی کہ جھگڑے کیوں بنتے ہیں. چھوٹے چھوٹے جھگڑے جو بعد میں بڑی فسادات کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، وہ یا جھگڑوں کی وجہ سے یا چاکنگ کی وجہ سے یا پینپلیکس بورڈ کی وجہ سے. ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ ہم تمام جھنڈے شہر سے اتار لیں گے. ان علاقوں میں ہم جھنڈے نہیں چھوڑیں گے جہاں یہ فسادات کا سبب بنتے ہیں. ہم نے کیا، اور آپ نے دیکھا کہ 4-6 دن 8-10 دن بہت ہی پرامن حالت رہے. بدقسمتی ہماری کراچی والوں کی. بالکل چانڈیو صاحب یہ کیا ہوگا؟ کراچی تو یہ شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان میں اتنی حلاکتیں نہیں ہو رہی جتنی کراچی میں ہو رہی ہیں. یہ کہنا درست نہیں ہے کہ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ MKM کو سزا دی جا رہی ہے. وہ تو یہ کہہ رہے دیوار سے، مطلب بھلے وہ ان کو کہنا چاہیے، ان کو موقف ان کا اپنا ہے. یہ کہنا درست نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ حالات جو ٹارگٹ ہو رہی ہے، جو نقصان ہو رہا ہے، وہ صرف MKM کے کارکن کا نہیں ہوتا ہے. عام راہگیر بھی، مسکین لوگ بھی جا رہے ہیں. ANP کے کارکن بھی، جن پر وہ پختون بولنے والے ہیں، ان پر ANP جب دعویٰ کرتی ہے. ابھی چند روز میں ہماری پارٹی کا اہم رکن، لیڈر پیپلز یونٹی کا امر شاہ، اس کو قتل کیا گیا ہے، اس نوجوان کو. تو اس کو بھی حکومت نے کروایا ہے، اس کو بھی پولیس نے مارا ہے. ایسے ممکن نہیں ہے. یہ کوئی ایسی قوت ہے، جیسے میں نے کہا کہ کراچی کے امن کے معاملے میں ہم اہم رول کردار ادا کرنا چاہتے ہیں کہ MKM کا کردار ہے، وہ اہم اس میں کردار ادا کر سکتی ہے. وہاں کی اکثریتی نمائندے سنجیدگی کہتے ہیں 1 پوائنٹ ایجنڈا. سر پھر آپ دے دیں 1 پوائنٹ ایجنڈا ان کو دے دیں، ساری جماعتوں کو ایک ٹیبل پر لے آئیں. ہزارہ بار سندھ گورنمنٹ نے بات کی ہے، انہوں نے بٹھایا ہے، سب لوگوں کو بٹھایا. آئے دن آپ کہتے ہیں اگر وزیر داخلہ نہ پہنچے تو بھی ایک عذاب ہے. اتنا نقصان ہو گیا ہے جناب، وزیر داخلہ نہیں پہنچے. اتنا مسئلہ ہو گیا، وزیر ضمنی جواب رسپانس دے رہے ہیں. اب دیتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی وہ صرف اسمبلی بولنے سے کیا ہوتا ہے. معاملہ یہ نہیں ہے. میں پھر کہتا ہوں، میں اپنی بات پھر دوہرا رہا ہوں، جن لوگوں کو بھی کراچی کا امن عزیز ہے وہ سب لوگ اپنا کردار ادا کریں. جماعتوں کے حکمت عملیوں اور جماعت کے مفادات سے ذرا اوپر ہو کر دیکھیں. کراچی کا امن وہ تباہ کر رہا ہے جو پاکستان کا امن تباہ کرنا چاہتا ہے، اور اس میں جو جمہوریت کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے. نقصان کون پہنچا رہا ہے اور کون لوگ کراچی کے امن کو تباہ کر رہے ہیں؟ یہ کون سے ایسے دستانے پہنے ہوئے لوگ ہیں جن کے چہروں پہ نقاب ہیں کہ جو نہ مجھے نظر آتے ہیں، نہ چانڈیو صاحب کو نظر آتے ہیں، نہ MKM کو نظر آتے ہیں، نہ ANP کو نظر آتے ہیں. رحمان ملک صاحب کا آپ ذکر کریں تو وہ ہمیشہ ایک ہی بات کرتے ہیں، اس پہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پیش کی جائے گی، کمیٹیز بنا دی جائیں گی، ایسے عناصر سے آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. لیکن ہمیں کچھ نظر نہیں آتا کہ کراچی میں وہ جو سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اس پہ کچھ عمل درآمد بھی ہو. اس پہ مزید ہم بات کریں گے کہ کراچی کے امن کو کون تباہ کر رہا ہے اور امن کیسے آئے گا. اس پہ بات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد.